अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। लेकिन बहुत माज़रत के साथ कि इतने दिन हो गए हैं आप लोगों से कोई बात नहीं हुई, कोई मैसेज का जवाब नहीं दिया और कोई नई वीडियो मैं अपलोड नहीं कर सकी। इसकी वजह मैं बताने के लिए आज ये वीडियो बनाई है। दरअसल ये ये मंडे की बात है। मैं यूनिवर्सिटी गई ना, तो मेरे हस्बैंड ने मुझे कॉल की कि मेरे बेटे की ना थोड़ी सी तबीयत ख़राब है। तो पाकिस्तान में भी उसका थोड़ा सा गला ख़राब हो जाता था। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, कोई मामूली सी बात ही होगी। तो जब मैं यूनिवर्सिटी से वापस आई तो मैंने देखा कि मेरे बेटे का गला फुल स्वेल है और उससे पानी भी नहीं पिया जा रहा। तो बहुत ज़्यादा परेशानी हुई मुझे और मेरे हस्बैंड ने ना मेरे आने से पहले ही डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ले ली हुई थी। तो मैं ना पूरे 5 बजे की अपॉइंटमेंट थी। 5 बजे मैं उसे लेके तो उधर चली गई हॉस्पिटल ना। हॉस्पिटल गई तो एक हमसे पहले बच्चा था और एक मेरा बच्चा था। तो तकरीबन 4-5 मिनट बाद ही ना बारी आ गई। तो उसने डॉक्टर बहुत अच्छी थी, बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव, बहुत कोऑपरेटिव डॉक्टर थी। उन्होंने सारा पूरी तसल्ली के साथ मेरे बेटे को चेक किया और चेक करने के बाद कहा कि इसको फ़ौरन से पहले इमरजेंसी में ले जाएं। मैंने सुबह का रोज़ा रखा हुआ था। पहले मैं यूनिवर्सिटी गई, यूनिवर्सिटी से मैं आई तो इसे लेके चली गई। तो उधर से ही उसने कहा कि आपने घर नहीं जाना, आप सीधा इसे लेके तो इमरजेंसी चले जाएं। उसने डॉक्टर ने एक लेटर लिख के दिया मुझे कि आप जाके उधर काउंटर पे दिखाना और इसे ले जाओ। अच्छा, मैं और मेरा बेटा था साथ। हम ना इस छोटे को ना लेके तो इमरजेंसी चले गए। इमरजेंसी जब गए तो उन्हें जाके हमने दिखाया वो लेटर। उस लेटर को देखने के बाद उन्होंने हमें एक जगह वेटिंग रूम में बिठा दिया। कुछ हमारे लिए नई जगह थी। हमें तो स्टार्ट में आप यकीन करें दरवाजे भी हॉस्पिटल के नहीं था पता कि कैसे खुलने हैं। पहली दफ़ा गए थे ना, तो वो हॉस्पिटल के दरवाजे के साथ ना एक बेल होती है, उसे प्रेस करते हैं, फिर अंदर से आवाज़ आती है तो फिर उन्हें बताना पड़ता है, तो फिर वो अंदर से दरवाज़ा खोलते हैं। उसकी एक्सेस बाहर से नहीं होती है ना, हर कोई बंदा नहीं जा सकता, ऐसे ही बता के जाना पड़ता है। तो चलो जी, खैर अल्लाह अल्लाह करके जैसे तैसे अल्लाह ताला रास्ते खोलता गया, हमें समझ आती कि थोड़ी बहुत। तो हम पूछ के तकरीबन जब हॉस्पिटल हम पहुंच गए, वो बहुत बड़ा हॉस्पिटल है ना। हॉस्पिटल पहुंचने के बाद भी हमें 10-15-20 मिनट लग गए काउंटर पे जाते जाते। हमें कभी हम आगे चले जाएं, कभी हम माँ बेटा, कुछ परेशानी थी, कुछ टेंशन थी, कुछ वो तकलीफ़ से रो रहा था और कुछ हमें समझ नहीं थी आ रही। कभी हम आगे चले जाएं, कभी हम पीछे चले जाएं। खैर अल्लाह अल्लाह करके हम काउंटर तक पहुँचे। काउंटर वाली को हमने सारा बताया। उसने नाम, यहाँ डेट ऑफ बर्थ पूछते हैं सबसे पहले, नाम से भी पहले ना डेट ऑफ बर्थ चलती है। डेट ऑफ बर्थ उसने पूछी और फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, फर्स्ट नेम मोहम्मद, लास्ट नेम विरक। तो उसने पूछा तो हमने बता दिया। खैर अपॉइंटमेंट मिल गई, वो सॉरी, हमें नंबर मिल गया। अंदर गए, अंदर जाके हम ना बैठ गए। इतना ज़्यादा रश था हमारे जाने से पहले। खैर बहुत सारे लोगों को छोड़ के ना उन्होंने हमें तकरीबन 1 घंटे बाद ही ना अंदर बुला लिया। बुलाया तो डॉक्टर ने चेक किया। डॉक्टर ने सारा तसल्ली के साथ चेक करने के बाद ना तो कहा कि आप लोग ना इधर बैठें, इसका ना 4 से 5 घंटे हम ट्रीटमेंट करेंगे। अगर तो कुछ अच्छा रिस्पॉन्स हुआ तो हम इसे घर भेज देंगे, लेकिन अगर कोई फ़र्क ना पड़ा तो आपको ना यहाँ रुकना पड़ेगा। खैर ज़ाहिर है मेरी मजबूरी थी। मैंने कहा आप जैसा आप लोग मुनासिब समझते हैं आप वैसा करें, बस मुझे ये है कि मेरा बेटा ठीक हो जाए। हमें उन्होंने दोबारा उसी बेंच पे बिठा दिया जहाँ हम वेटिंग रूम में बैठे हुए थे। वो हर घंटे बाद ना मेरे बेटे को एक गले में स्प्रे करके जाएं और एक पैरासीटामोल सिरप जो है ना वो इंजेक्शन में डाल के तो उसे पिला के जाएं। एक अब 5 बजे मैं घर से निकली थी, तकरीबन 5:45 बजे मैं उधर हॉस्पिटल पहुंच गई और 6:15 तक मतलब उन्होंने चेक करके हमें बाहर भी भेज दिया ना, 6:15 6:30 तक। फिर 7 8 9 10 11 और 12
یہ 4-5 گھنٹے میں ادھر بیٹھی رہی. روزہ میں نے صبح سے رکھا ہوا تھا اور ایک آنٹی نے ادھر کھجور سے میرا روزہ افطار کروایا، کیونکہ میں تو کسی تیاری سے نہیں تھی نا گئی ہوئی کہ میں نے ادھر ہی ٹک جانا ہے جہاں اتنا لمبا ان کا پروسیجر ہوتا ہے. میرا بیٹا بھی روئے اور میں بھی رہوں ادھر بیٹھ کے نا، جب ہماری باری نہیں تھی آ رہی، کیونکہ پاکستان میں کبھی ایسی سچویشن دیکھی نہیں تھی. پاکستان میں بھی میرے بچے بیمار ہوتے تھے نا، تو وہ ان کا نا جو گجرانوالے سے لوگ ہیں انہیں پتہ ہوگا، گل روڈ پہ خالد وڈائچ ہے میرے بیٹے کا ڈاکٹر. تو میں ادھر جاتی ہوئی تھی تو میری کئی دفعہ سب کو چھوڑ کے بھی باری آ جاتی تھی، کیونکہ وہ ڈاکٹر جو نا ہمارا فیملی ڈاکٹر بن چکا ہوا تھا اور اسٹاف بھی سارا واقف تھا ہمارا. تو کبھی ایسی سچویشن کا سامنا ہی نہیں تھے کرنا پڑا. تو باری نہ آئے، بچہ روئے ساتھ میں بھی رہوں، پھر اللہ اللہ کر کے آ گئی چلو. لیکن یہ ہے کہ پہلے میں بہت زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہوئی کہ اتنا ڈیولپ کنٹری ہے تو یہاں جو میڈیکل سسٹم ہے وہ تو ذرا بھی اچھا نہیں ہے. میں نے سوچا پہلے، لیکن جب میرے بیٹے کو انہوں نے ٹریٹ کیا نا، آپ یقین کریں انہوں نے کسی ماں سے بڑھ کے ٹریٹ کیا نا جو وہاں ڈاکٹرز تھیں. اتنا زیادہ میرے بیٹے کا انہوں نے خیال رکھا. خیر اللہ اللہ کر کے ہم رات کو کیا اگلی سحری ہونے والی تھی 2:30 بجے، 12 بجے میرے ہسبینڈ بھی آ گئے دوبارہ ہاسپٹل ہمارے پاس، کیونکہ وہ جاب پہ گئے ہوئے تھے. تو 12:15 وہ آ گئے. 12:15 سے لے کے نا تو 2:30 بجے انہوں نے ہمیں بتایا کہ آپ کے بچے کو ہم نے نا ایڈمٹ کرنا ہے، ہم آپ کے بچے کو نا واپس نہیں بھیجیں گے گھر. تو میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی، جیسا آپ مناسب سمجھتے ہیں، ہمیں بھی کوئی جلدی نہیں ہے، ہم نے اپنے بچے کو بس ہمارا بچہ ٹھیک ہونا چاہیے. 2:30 بجے انہوں نے اوپر بھیج دیا اور میں جو ہے نا میں گھر آ گئی ہوں، میرے ہسبینڈ ادھر رک گئے. لیکن اس کے بعد 4 دن ہم نے اسے ادھر رکھا ہے. اس قدر انہوں نے خیال رکھا ہے، انہوں نے بیڈ کے ساتھ اسے نا ایک دی ہوئی تھی وہ بیل، اگر کسی قسم کی کسی چیز کی بھی ضرورت پڑتی تھی وہ بیل دیتا تھا. 1 سیکنڈ سے پہلے ڈاکٹر آ جاتی تھی، اور انہوں نے اتنا اچھا ٹریٹ کیا، اتنے اچھے طریقے سے کیا. تو الحمدللہ ہم کل جو ہے نا ہاسپٹل سے واپس آ گئے ہیں. اب میرا بیٹا جو ہے نا وہ بہت بہتر فیل کر رہا ہے. آپ سب میرے بچے کے لیے بہت ساری دعائیں کرنا، کیونکہ وہ جو گلے میں کلاؤڈ سا بنا تھا وہ کچھ کم ہوا ہے لیکن بالکل ختم نہیں ہوا. تو انہوں نے ہمیں ایک نمبر دے دیا تھا کہ اگر آپ کو کوئی زیادہ مسئلہ ہوا تو آپ اس نمبر پہ کال کرنا اور فوراً آپ وہاں واپس آ جانا، تو ہم اسے دیکھ لیں گے. تو پریشانی کی ویسے کوئی بات نہیں ہے، پہلے سے بہت اچھا ماشاءاللہ، اب کچھ کھاتا پیتا بھی ہے، پہلے تو اس کے اندر پانی تک نہیں تھا جاتا. الحمدللہ آپ سب کی دعاؤں کے صدقے اب بہتر ہے وہ. تو میں نے کہا ایک ویڈیو بنا کے آپ سب کو میں بتا دوں کہ کیوں میں اتنے دن نا کوئی ویڈیو نہیں بنا سکی. آپ سب اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا، اور پلیز آپ سب میرے لیے، میرے بچوں کے لیے بہت دعائیں کرنا. پتہ ہے پردیس تو پردیس ہوتا ہے، لیکن خاص طور پر جب بچہ یا کوئی بڑا بیمار ہو جاتا ہے نا تو پھر اپنا ملک بہت یاد آتا ہے نا. تو میں نے بھی ان 2-3 دنوں میں اپنا پاکستان بہت یاد کیا. اپنا خیال رکھنا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.